हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय न्यू अल्टीमेट मांगा एक्सप्लेनर चैनल। दोस्तों, ये मेरा नया चैनल है क्योंकि किसी वजह से मुझे अपना पिछला चैनल छोड़ना पड़ा। उम्मीद है कि आप सब मेरे इस नए चैनल को जल्दी से सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करेंगे। तो चलो बिना किसी देरी के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। एपिसोड की शुरुआत में जैसे ही युनजुक ये खौफनाक आवाज़ सुनता है, वो फ़ौरन चौंक कर पीछे मुड़कर देखता है। पीछे का व्यू धीरे धीरे क्लियर होता है। हम युनजुक को आते हुए देखते हैं, जो तेज़ी से ज़मीन पर नीचे उतरता है। उसकी नज़रें गज़बनाक अंदाज में युनजुक पर जमती हैं। युनजुक के कदम ज़मीन पर पड़ते ही एक टेरिफाइंग ऑरा पूरे एरिया में फैलने लगता है। वो अपना ऑरा रिलीज़ करते हुए आगे बढ़ता है। उसी दौरान होंगरिक युमसुक को अपने सामने देखकर वो डर से कांपते हुए ज़मीन पर गिर जाता है और लड़खड़ाती हुई आवाज़ में कहता है, क्या क्या ब्लेड गॉड। युमसुक का ऑरा इतना इंटेंस होता है कि युनजुक हेल्पलेस होकर उसके प्रेशर से कांपने लगता है। युमसुक की नज़रें अब जिंगप्योंग की तरफ मुड़ती है और एटमॉस्फेयर में तनाव बढ़ जाता है। युमसुक जिंगप्योंग के बाजू पर एक नज़र डालता है। उसके कटे बाजू को देखकर वो गुस्से से दांत पीसने लगता है। युनजुक ये मंजर देखकर डर जाता है, लेकिन फिर खुद को संभालते हुए एरोगेंट अंदाज में कहता है, हाँ, क्या तुमने देखा? ये वो कीमत है जो मेरी बेइज्जती करने वालों को चखानी पड़ती है। युनजुक की बात ख़त्म भी नहीं होती कि अचानक वो चौंक जाता है। युनजुक उसके पेट पर एक ज़ोरदार मुक्का मारता है। युनजुक फोर्स से पीछे जाकर दीवार से टकरा जाता है। युनजुक की नज़रें फिर जिंगप्योंग की तरफ जाती हैं, जो उसे देखकर हल्की सी मुस्कुराहट देता है। लेकिन उसी दौरान जिंगप्योंग मुंह से खून की उल्टी करने लगता है। युनजुक ये देखकर आगे बढ़ता है और उसे ज़मीन पर आराम से लिटा देता है। जिंगप्योंग दर्द से किराते हुए धीमी आवाज़ में कहता है, ग्रैंड एल्डर। युमसुक उसके चेहरे के करीब झुककर नरम लहजे में कहता है, मुझे बताओ क्या करना चाहिए। जिंगप्योंग कराते हुए कहता है, हम हमारे क्लैन के डिसाइपल्स। युमसुक ये सुनते ही सर हिलाता है और कहता है, ठीक है, मैं समझ गया, बस थोड़ी देर के लिए लेटे रहो। फिर वो जोशियो की तरफ मुड़कर कहता है, इसे सहारा दो ताकि वो मुझे देख सके। जोशियो और सुहू रोते हुए जिंगप्योंग को सहारा देते हुए कहते हैं, मास्टर अंकल, आप इस तरह कैसे हो गए? युमसुक जिंगप्योंग की तरफ देखते हुए कहता है, ध्यान से देखो, ये तुम्हारे बूढ़े आदमी की तरफ से एक गिफ्ट है। युमसुक अपने क्रिम्सन ओरा के साथ आगे बढ़ता है, जबकि युनजुक दर्द में करा रहा होता है। युमसुक युनजुक के करीब पहुंचकर अपने हाथों में ओरा जमा करता है और उन्हें रोटेट करते हुए युनजुक की चेस्ट पर एक अटैक करता है। एक ही लम्हे में युमसुक अनगिनत बार अपने हाथों से युनजुक पर अटैक करता है और आखिर में एक ज़ोरदार अटैक के साथ उसे दूर फेंक देता है। युनजुक दर्द से चिल्लाते हुए दूर जा उड़ता है। युमसुक उसे संभलने का मौका नहीं देता और दोबारा उस पर अटैक करना शुरू कर देता है। युनजुक बेबस हो जाता है, वो बार बार अटैकिंग की जद में आता है। दूसरी तरफ जिंगप्योंग युमसुक की तेज़ मूवमेंट्स देखकर मुस्कुराते हुए आंखों में आंसू आ जाते हैं। युमसुक युनजुक पर फाइनल अटैक करता है, जिससे युनजुक एक दीवार से जा टकराता है और अधमरी हालत में पड़ा होता है। युमसुक फिर गुस्से से आगे बढ़कर युनजुक को मुक्के मारने लगता है। डिसाइपल्स ये मंजर देखकर रोने लगते हैं। आखिर में युमसुक एक फाइनल जोरदार मुक्का मारता है, जिससे युनजुक का सर दीवार से टकराकर दीवार में धंस जाता है। युमसुक का गुस्सा अभी भी ठंडा नहीं होता। हमें उसकी मुट्ठी को दिखाया जाता है, जिससे खून टपक रहा होता है। उसके बाद युमसुक जिंगप्योंग के करीब जाता है और कहता है, इस टेक्निक का नाम फिस्ट ऑफ स्कैटरिंग फ्लावर शैडो है। ये मैंने ख़ास तुम्हारे लिए बनाई थी और ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए गिफ्ट है। जिंगप्योंग ये सुनकर हल्का सा मुस्कुरा देता है और दिल में कहता है, थैंक यू ग्रैंड एल्डर। युमसुक उसे गले लगाते हुए धीमी आवाज़ में कहता है, सब ठीक है, बस आराम करो, सो जाओ, बस सो जाओ। जिंगप्योंग युमसुक की गोद में सुकून से दम तोड़ देता है, एक शहीद की तरह। युमसुक उसे गोद में सीने से लगाए बैठा रहता है। डिसाइपल्स जिंगप्योंग को मुर्दा हालत में देखकर चीख कर रोने लगते हैं। मास्टर अंकल, मास्टर अंकल, आप ऐसे कैसे जा सकते हैं? युमसुक जिंगप्योंग को आराम से ज़मीन पर लिटाकर उसकी आंखें बंद कर देता है। जोशियो और सुहू जिंगप्योंग के करीब आकर रो पड़ते हैं।
मास्टर जिंगप्योंग युमस्युक के पीछे होंगरी खौफ से कांप रहा होता है। युमस्युक धीमी मगर गुस्से भरी आवाज में कहता है, लीव। ये सुनकर होंगरी कांपते हुए उलझन में पड़ जाता है, लेकिन युमसुक दोबारा कहता है, जाओ और इन्हें बताओ कि निम्डोरियन मेरे हाथों जल्दी ही मरने वाला है। दोस्तों, युनजुक निम्डोरियन का राइट हैंड है। अगले सीन में हमें होंगरी पहाड़ की वादियों में दौड़ते हुए नजर आता है। उसके चेहरे पर डर साफ दिखाई देता है। वो कांपते हुए वो मंजर याद करता है जहां युमसुक ने युनजुक को बेदर्दी से मारा था। युमसुक की आवाज उसके जहन में गूंजती है जहां वो कहता है, निम्डोरियन तुम मेरे हाथों बहुत जल्दी मरने जा रहे हो। ये सोचकर होंगरी कांपते हुए अपने सर को पकड़ लेता है और घबराहट में जोर से कहता है, ब्लेड गॉड हम सबको मार डालेगा। फिर वो जल्दी से वहां से भागने लगता है। भागते हुए वो चीख रहा होता है, हम सब मरने वाले हैं। अचानक वो ठोकर खाकर जमीन पर गिर पड़ता है, लेकिन वो जल्दी से डर से कांपते हुए उठने की कोशिश करते हुए कहता है, ओ मेरे खुदा, मुझे यहाँ से किसी भी सूरत निकलना होगा, ब्लेड गॉड आ रहा है। अगले सीन में हमें माउंट हुआ सेक्ट के दरवाजे पर युनजुक का कटा हुआ सर एक पिलर पर लटका हुआ झूलता हुआ दिखाई देता है। यह खौफनाक मंजर देखकर एक आदमी परेशानी से चिल्लाता है, सेवन सिल्वर टायरन ब्लेड, ये कैसे हुआ? ये देखकर इर्द गिर्द के लोग खौफ में पड़ जाते हैं। एक बूढ़ा आदमी घबरा कर जमीन पर गिर पड़ता है और कांपते हुए कहता है, क्या ये वाकई सेवन सिल्वर टायरन ब्लेड है? नेम्डोरियन का राइट हैंड युनजुक, ये वाकई मर चुका है। एक और आदमी खौफ से सोचता है, ये युनजुक का सर है, नेम्डोरियन इस पर कैसे रिएक्ट करेगा? माउंट हुआ क्लैन तो बिल्कुल क्रेजी हो गया है, ये डिस्ट्रक्शन है। पहले तो मैं बिलीव नहीं कर रहा था, लेकिन जो कुछ मेरे सामने है वो रियल है। बूढ़ा आदमी घबरा कर सोचता है, ये क्या मुसीबत है? ब्लेड गॉड की इतनी ताकतवर है कि पहाड़ के अंदर जाना एक बड़ी गलती होगी। एक और आदमी गहरी सांस लेते हुए दिल में कहता है, स्वॉर्डमैन जेंग कैंग उक रातों रात फरार हो गया और अब युनजुक का सर लटका हुआ हमें दिखाई दे रहा है। ये सब क्या हो रहा है? पहला आदमी सर पकड़ते हुए सोचता है, जब जेंग कैंग उक माउंट हुआ से निकला था तभी ये सब हुआ था। हमें युनजुक के सर को दिखाया जाता है जो हवा में झूलते हुए पिलर से टकरा रहा है। ये मंजर देखकर वहां मौजूद लोग घबराकर जल्दी जल्दी अपने दिल में कहते हैं, हमें फौरन निकल जाना चाहिए। फिर वो सब वहां से जल्दी निकलने लगते हैं। अगले सीन में हमें माउंट हुआ सेक्ट के अंदर का मंजर दिखाया जाता है जहां एक जगह पर बहुत सारी लकड़ियां जमा की गई हैं। एल्डर वांग उन लकड़ियों पर लकड़ी रखते हुए आंखों में आंसू लिए कहता है, जिंगप्योंग, एक अजूर एकेडमी का डिसाइपल भी लकड़ी रखते हुए आंसुओं में डूबे हुए कहता है, मास्टर जेंग। सब लोग लकड़ियों के इर्द गिर्द जमा थे। जोसियो और सुहू हुचकियों से रो रहे थे। हमें जिंगप्योंग को दिखाया जाता है जो लकड़ियों के ऊपर फूलों पर लेटा हुआ है। इतने में फर्स्ट क्लास डिसाइपल्स आते हैं और गम से चीखते हुए कहते हैं, जिंगप्योंग कहाँ हो? वो ज़मीन पर घुटने टेक कर बैठ जाते हैं और ज़ोर ज़ोर से रोने लगते हैं। जी ग्योन रोते हुए कहता है, जिंगप्योंग प्लीज़ उठो, आप इस तरह क्यों लेटे हुए हैं? मुझे तुम्हें बेहतर तरीके से ट्रेनिंग देनी चाहिए थी। मैंने तुम्हें अपने गोद में उठाया, तुम्हें खिलाया और तुम्हें सोने के लिए लोरियां दी थी। बेनमुसैन भी ज़ोर ज़ोर से रोते हुए कहता है, मैंने तुम्हें रोते वक्त तसल्ली दी थी। मैंने तुम्हें अपनी कमर पर उठाया जब मैं एक मार्शल आर्टिस्ट था। एक और डिसाइबल रोते हुए कहता है, जिंगप्योंग तुमने हम सब से पहले इस दुनिया को छोड़ने की जुर्रत कैसे की? बेनहुसैन आंखों में आंसू लिए कहता है, तुम मेरे लिए एक छोटे भाई की तरह थे। जिंगप्योंग। सब डिसाइपल्स हुचकियों के साथ रो रहे थे। इतने में हमारा जिन्मू लाठी के सहारे चलते हुए वहां पहुंचता है और उदास चेहरे के साथ एक चेयर पर बैठ जाता है। एल्डर वांग सब डिसाइपल्स की तरफ देखकर कहते हैं, जनाजा शुरू हो जाएगा। फिर वो एक स्क्रोल खोलकर पढ़ते हैं। माउंट हुआ ग्रेट डिसाइपल जिंगप्योंग को एक्नॉलेज करता है जिसने कभी डर को अपने करीब न आने दिया। जी गुआन ये सुनकर आंखों में आंसू लिए दिल में सोचता है, ये ठीक है, चाहे कोई कुछ भी कहे, वो माउंट हुआ का सबसे ग्रेट डिसाइबल था। बेनहुसैन रोते हुए दिल में कहता है, आखिरकार तुम्हें एक ग्रेट खिताब से नवाजा गया।
لیکن اس خوشی کے دن تم اس طرح بے یارو مددگار کیوں لیٹے ہوئے ہو؟ جنمو خاموشی توڑتے ہوئے حکم دیتا ہے، آگ جلاؤ۔ ساؤتھن ہیونلی ٹیمپل ایلڈر لکڑی کو پکڑ کر آگے بڑھتا ہے اور لکڑیوں کو آگ لگا دیتا ہے۔ جلتے ہوئے شعلے لکڑیوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیتے ہیں۔ جنگ پیونگ جو لکڑیوں پر پھولوں کے درمیان لیٹا ہوتا ہے، مسکراتے ہوئے راکھ میں بدلنا شروع ہو جاتا ہے۔ اس کی راکھ شعلوں کے ساتھ فضا میں اڑتی ہوئی دکھائی دیتی ہے۔ سب لوگ یہ منظر دیکھ کر زور زور سے رونے لگتے ہیں۔ جنمو بھی خاموشی سے آنکھیں بند کیے اداس بیٹھا ہوتا ہے۔ اس کے ساتھ ایلڈرز بھی غمگین نظروں سے جنگ پیونگ کو جلتے ہوئے دیکھ رہے ہوتے ہیں اور دل میں کہتے ہیں، جنگ پیونگ۔ اسی دوران ہمارا سین ماؤنٹ ہوا پہاڑ کی چوٹی پر جاتا ہے، جہاں ہمیں یمسک دکھائی دیتا ہے۔ وہ جنگ پیونگ کو جلتے ہوئے دیکھ کر دل ہی دل میں کہتا ہے، الوداع بچے، خدا تمہیں سکون عطا کرے۔ یمسک آسمان میں اڑتے ہوئے شعلوں کو دیکھ کر سوچتا ہے، مہینے، ان مہینوں میں تم نے بہت ترقی کی ہے۔ شعلوں میں جنگ پیونگ کا ہنستا ہوا چہرہ دکھائی دیتا ہے۔ یمسک دل میں دعا کرتا ہے، خدا اسے اس کے مطلوبہ راہ پر لے جائے۔ پھر وہ وہاں سے مڑ کر چلنے لگتا ہے، لیکن غصے سے اپنی مٹھی بند کرتے ہوئے سوچتا ہے، میں تمہاری طرح خاموش نہیں رہ سکتا۔ اب تم جا چکے ہو، مجھے تمہیں بھولنا ہوگا کیونکہ میں نے گڈ بائی کہہ دیا ہے۔ یمسک رک کر پیچھے مڑ کر جنگ پیونگ کی طرف آخری بار دیکھتا ہے اور عزم کے ساتھ دل میں کہتا ہے، میں انہیں اپنے طریقے سے ختم کرنے جا رہا ہوں، نیمڈورین کو اس زمین سے مٹانے کے لیے۔ میں تمہاری موت کی یاد میں یہ ضرور کروں گا، اور اگر تم پوچھو کہ کیوں، تو اس کی وجہ یہ ہے کہ میں ایک ٹاؤسٹ نہیں ہوں۔ یہ کہتے ہی یمسک کا غصے سے بھرا ہوا چہرہ دکھائی دیتا ہے، جو ریونج کی آگ میں جل رہا ہوتا ہے۔ اگلا سین ہمارا نارتھن سوارڈ الائنس کے ہیڈ کوارٹر کی طرف آتا ہے، جہاں ہمیں ایک آدمی تیزی سے بھاگتا ہوا دکھایا جاتا ہے، جس کا نام جوامن گونگ ہے، جو نارتھن سوارڈ الائنس کا ایڈوائزر ہے۔ اسے ہیونلی آئی آف انر فلو کے نام سے بھی جانا جاتا ہے۔ راستے میں ایک سپاہی اسے گریٹ کرتے ہوئے کہتا ہے، میں آپ کو گریٹ کرتا ہوں ایڈوائزر۔ ایڈوائزر بھاگتا ہوا جلدی سے دروازہ کھول کر اندر انٹر ہوتا ہے۔ اندر ہمیں ایک بوڑھے آدمی کو دکھایا جاتا ہے، جس کا نام جو من شین ہے، جو نارتھن سوارڈ ایسوسی ایشن کے وائس ماسٹر ہیں۔ بوڑھا آدمی کہتا ہے، تم آ گئے؟ ایڈوائزر احترام سے جھک کر جواب دیتا ہے، سوارڈ ماسٹر، دشمن کہاں ہے؟ میں فوراً۔ بوڑھا آدمی اس کی بات کاٹتے ہوئے کہتا ہے، یہ بات بعد میں کریں گے، ابھی جینگ کینگ اک کی کنڈیشن ٹھیک نہیں ہے۔ یہ سن کر ایڈوائزر فوراً سائڈ پر جینگ کینگ اک کو دیکھتا ہے اور حیرانی سے کہتا ہے، یہ کیسے ہوا؟ اس کی یہ حالت کیسے ہو گئی؟ بوڑھا آدمی جواب دیتا ہے، اسے انٹرنل انجریز ہوئی ہیں، لیکن وہ ہوش میں ہے اور موو کر سکتا ہے۔ بوڑھا آدمی اسے خاموش کراتے ہوئے آہستہ سے کہتا ہے، اپنی آواز نیچی رکھو۔ پھر وہ ایک طرف اشارہ کرتا ہے۔ ایڈوائزر سائڈ پر ایک بوڑھے آدمی کو دیکھتا ہے، جو جینگ کینگ اک کا علاج کر رہا ہوتا ہے۔ ایڈوائزر اسے دیکھ کر سوچتا ہے، یہ تو ایسٹرن امورٹل گیٹ کے 100 کرین سوارڈ ماسٹر ہیں۔ 100 کرین سوارڈ ماسٹر اپنی انرجی جینگ کینگ اک کے جسم میں ٹرانسفر کر رہے ہوتے ہیں۔ بوڑھا آدمی ایڈوائزر کو بتاتا ہے، یہ پرسن یہاں سے گزر رہے تھے اور راستے میں انہیں جینگ کینگ اک کے ساتھی ملے۔ ہم نے انہیں فوری روک کر ہیلپ کی ریکویسٹ کی اور خوش قسمتی سے یہ ہیلپ کرنے کے لیے مان گئے۔ یہ سن کر ایڈوائزر سکون کی سانس لیتے ہوئے کہتا ہے، خدا کا شکر ہے، ہم واقعی لکی ہیں، کیونکہ جینگ کینگ اک ہمارے نارتھن سوارڈ الائنس کا فیوچر ہے۔ لیکن مجھے بتائیں، اس کی حالت کتنی خراب ہے؟ بوڑھا آدمی سنجیدگی سے جواب دیتا ہے، ہم اچانک اس کی پلس کو فیل نہیں کر سکے، اس کی انٹرنل انرجی بالکل ختم ہو چکی تھی، وہ درد سے چلا رہا تھا، اس وقت اس کی یہی حالت تھی۔ ایڈوائزر حیرانی سے پوچھتا ہے، کیا انٹرنل انرجی موت تک جسم میں نہیں رہتی؟ آپ تو کوئی بکواس بات کر رہے ہیں، یہ کیسے پوسیبل ہے؟ بوڑھا آدمی ایک گہری سانس لیتے ہوئے کہتا ہے، مجھے بھی اس کا پتہ نہیں۔ سین واپس ماؤنٹ ہوا سیکٹ کی طرف آتا ہے، جہاں بارش ہو رہی تھی۔ ایلڈرز ابھی بھی وہیں کھڑے تھے اور سامنے پہاڑ کی طرف دیکھ رہے تھے۔ ایلڈر وانگ سامنے پہاڑ کی طرف دیکھ کر کہتا ہے، یہ تو واضح طور پر چٹان کا ایک ابنڈنٹ ایریا ہے، لیکن جنمو حیرانی سے کہتا ہے، گریٹ ایلڈر وہاں کیا کر رہے ہیں؟ اسی وقت ٹرائنکل پیلس ماسٹر پیچھے سے آتے ہوئے کہتے ہیں، تمہارا کیا مطلب ہے کہ وہ وہاں کیا کر رہے ہیں؟ یہ تو صاف ظاہر ہے وہ وہاں کسی کو مار رہے ہیں۔
یہ سن کر تمام ایلڈرز ان کی طرف حیران ہو کر دیکھتے ہیں۔ فرسٹ ایلڈر سنجیدگی سے پوچھتا ہے، آپ کا کیا مطلب ہے؟ کیا آپ کہنا چاہتے ہیں کہ گریٹ ایلڈر نے اپنی پاور یوز کی کسی کو مارنے کے لیے کیونکہ اس کے دل میں ایول فیلنگز تھی؟ فرسٹ ایلڈر سخت نظروں سے ٹرائنکل پیلس ماسٹر کی طرف دیکھتے ہیں۔ ٹرائنکل پیلس ماسٹر اپنا منہ دوسری طرف پھیرتے ہیں اور سامنے انگلی سے اشارہ کرتے ہوئے کہتے ہیں، یہ وہ جگہ ہے جہاں سے ہمیں آوازیں سنائی دی تھی۔ جیسا کہ گریٹ ایلڈر نے کہا، اگر گندگی کی خوشبو پلم بلاسم جیسی بھی ہو تب بھی تم بھائی یہ نہیں مانو گے کہ یہ گندگی ہے، ٹھیک ہے؟ یہ سن کر سب خاموش ہو جاتے ہیں۔ جنمو ایک گہری سانس لیتا ہے۔ ٹرائنکل پیلس ماسٹر گہری سانس لیتے ہوئے وہاں سے جاتے ہوئے کہتے ہیں، اگر میری بات سمجھ آ گئی ہو تو میں جا رہا ہوں، اب تم لوگوں کو گڈ لک۔ ایلڈرز اسے جاتے ہوئے خاموشی سے دیکھتے ہیں۔ ایلڈر وانگ سوچتا ہے، نیو ایلڈر جو ہمیشہ گریٹ ایلڈر کا ویرودھ کرتا ہے، کیا اس نے گریٹ ایلڈر کے ایکٹس کی وجہ سمجھ لی ہے؟ دوستو میں آپ کو ایک بات کلیئر کر دوں، ماؤنٹ ہوا سیکٹ ایک ٹاؤسٹ سیکٹ ہے جو خون خرابہ نہیں کرتا۔ آپ نے پوری سیریز میں ماؤنٹ ہوا سیکٹ کو کسی کو قتل کرتے ہوئے نہیں دیکھا، یہاں تک کہ گریٹ ڈیمن یمسوک کو بھی نہیں، اور جو جنگ پیونگ کے ماسٹر تھے ان کو بھی قتل نہیں کیا۔ اور یہ ٹرائنکل پیلس ماسٹر جنگ پیونگ کے ماسٹر کے فرینڈ تھے۔ یہ جنگ پیونگ کی موت کا بدلہ لینا چاہتا ہے لیکن ایلڈرز اس کے خلاف ہے۔ اگلے سین میں ہمیں اس بوڑھے آدمی کو دکھایا جاتا ہے جو اب بھی زمین میں دفن ہوتا ہے اور اپنی سوچوں میں گم ہوتا ہے۔ وہ سوچتا ہے، سیون سیور ٹائرن بلیڈ، وہ نمڈورین کا رائٹ ہینڈ یونجک، مجھے یقین نہیں آ رہا کہ وہ ماؤنٹ ہوا کلین میں مارا گیا۔ یونجک کے آدمی 18 ازورا سوارڈز مین، وہ لوگ جو جہاں بھی جاتے ہیں موت لے کر آتے ہیں۔ اچانک وہ کچھ محسوس کرتا ہے اور گہرے ڈر میں من میں کہتا ہے، آخر بلیڈ گوڈ کیا کرنے کی کوشش کر رہا ہے؟ وہ کیا پلاننگ کر رہا ہے؟ ویسے بلیڈ گوڈ ٹورچر کرنے میں بہت مہارت رکھتا ہے، وہ مجھے ضرور گریٹ ٹورچر کرے گا جیسا کہ مجھ جیسے یونجک سائلنٹ ڈیتھ کنگ۔ یہ سوچ کر وہ کانپ جاتا ہے، پھر وہ اچانک ایک طرف دیکھتا ہے، دوسری طرف ہمیں دو بچوں کو تیزی سے بھاگتے ہوئے دکھایا جاتا ہے۔ وہ سوچتا ہے، کیا یہ وہ بچے نہیں ہیں جو اس ابنڈنٹ چٹان کو گارڈ کر رہے تھے؟ پھر وہ سامنے ایلڈرز کو دیکھ کر حیران ہو کر کہتا ہے، کیا؟ سامنے ایلڈرز دکھائے جاتے ہیں جو جلدی سے کہیں جا رہے تھے۔ بوڑھا آدمی انہیں دیکھ کر سوچتا ہے، ایلڈرز اس جگہ کیا کر رہے ہیں؟ تھوڑی دیر بعد چاند آسمان میں پوری روشنی کے ساتھ چمک رہا ہوتا ہے۔ بوڑھا آدمی دیکھتا ہے کہ ایلڈرز واپس آ رہے ہیں۔ وہ انہیں دیکھ کر سوچتا ہے، وہ باہر آ گئے ہیں، اندر کیا ہوا؟ آخر یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ ایلڈرز کے جانے کے بعد اچانک اندر سے چیخوں کی آوازیں آنے لگتی ہیں جس سے وہ کانپ جاتا ہے۔ وہ خوفزدہ ہو کر سوچتا ہے، چیخنے کی آوازیں؟ کیا یہ 18 ازورا سورڈسمینز رو رہے ہیں؟ کیا وہ واقعی رو رہے ہیں؟ دوستو یہ وہی یونجک کے سولجرز ہیں جو ماؤنٹ ہوا سیکٹ پر حملہ کرنے آئے تھے اور اب یمسوک انہیں ٹورچر کر رہا ہے۔ اچانک چیخوں اور رونے کی آواز مزید خوفناک انداز میں گونجنے لگتی ہیں۔ بوڑھا آدمی ان آوازوں سے پریشان اور بے سکون ہو جاتا ہے۔ اگلی صبح سورج مشرق سے طلوع ہوتا ہے اور ہمیں بوڑھے آدمی کو انتہائی بری حالت میں دکھایا جاتا ہے۔ پھر وہ سامنے یمسوک کو آتے ہوئے دیکھتا ہے۔ یمسوک جب اس کے پاس سے گزرتا ہے تو بوڑھا آدمی اپنا چہرہ نیچے کر لیتا ہے اور سوچتا ہے، کم بخت، یہ سوچنا کہ ڈیتھ سائلنٹ کنگ اتنا خوفزدہ ہو سکتا ہے۔ پھر وہ پیچھے مڑ کر یمسوک کو دیکھتا ہے اور اس کے ارد گرد موجود کرمسن اورا کو دیکھ کر مزید ڈر سے کانپنے لگتا ہے۔ دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، آئی ہوپ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ جانے سے پہلے پلیز میرے چینل کو سبسکرائب اینڈ لائک کریں اور کمنٹ کرنا نہ بھولیں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے بائے، خدا حافظ۔